शरीफ उस्मान हादी बांग्लादेश का एक उभरता हुआ लीडर जिसकी आवाज दबा दी गई। भारत जो है वो हर जगह बेनकाब हो रहा है। उस्मान हादी एक लेगेसी छोड़ के जा रहा है। अभी ऐसे बहुत उस्मान हादी आएंगे, किस किस के पीछे भागेंगे, किस किस का मुंह बंद करवाएंगे। जो आग लग चुकी है बांग्लादेश में, जो दिल्ली तक जाएगी, इसको कैसे रोकें। अस्सलाम वालेकुम, यूर वॉचिंग अपना वतन। मैं हूँ आपकी होस्ट नजता डार। आज का इस वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे लीडर के बारे में जिसका नाम था शरीफ उस्मान हादी। उस्मान हादी कौन था? उस्मान हादी बांग्लादेश का एक उभरता हुआ लीडर था जिसकी आवाज दबा दी गई। हम जब देखते हैं कि अब भारत जो है वो हर जगह बेनकाब हो रहा है, बांग्लादेश में अब इनकलाब का वक्त है। बांग्लादेश को समझ आ गया कि जिस तरह पाकिस्तान के साथ उनका हिस्सा खत्म कर दिया गया था, इसके पीछे असल चेहरा भारत का था। भारत का हाथ हमेशा बांग्लादेश के इंटरनेशनल अफेयर्स में रहा है, बांग्लादेश की पॉलिटिकल अफेयर्स में रहा है, बांग्लादेश के उस पूरे सेटअप में रहा है, गवर्नेंस सेटअप में रहा है। जब से हसीना वाजिद बांग्लादेश छोड़कर, जब बांग्लादेश ने उनकी अदालत ने जब वो उनको सजा सुनाई थी, तब से लेके अब तक बांग्लादेश से हसीना वाजिद किस मुकाम से, किस जगह से इंडिया जा चुकी है, दिल्ली में है, किस जगह पे हुआ, वो बात वहां की वहां है। मगर जब हम बात करते हैं इनकलाब की, हम जब आज डिस्कस करेंगे वो है उस्मान हादी। उस्मान हादी की शहादत। उस्मान हादी कौन था? एक यंग बच्चा, एक यंग लड़का जो बांग्लादेश को ग्रेटर बांग्लादेश बनाना चाहता था, जो नारे नहीं लगाता था, सवालात करता था, जिसमें जज्बा था कुछ कर दिखाने का, जो चैलेंज करता था, जो सामने रखता था तमाम फैक्ट्स एंड फिगर्स, जो बताता था कि बांग्लादेश को कैसे इस्तेमाल किया जाता था, बांग्लादेश कैसे रुसवा होता था, बांग्लादेश कैसे तकसीम हो गया, बांग्लादेश को किसने कैसे तोड़ा, बांग्लादेश के अपने किरदार कौन थे जो बांग्लादेश के पीछे थे। हम ये भी देख रहे हैं कि जैसे ही उनकी शहादत हुई और कैसे जुम्मे की नमाज वो पढ़ के आ रहे थे और मोटरसाइकिल पे सवार दो लोगों ने उसको निशाना बनाया और जो 2 गोलियां उनके सर पे लगी और वहां पर ही उनकी शहादत हो गई। ये अब दस्तूर रहा है। इंडिया को जब पता चलता है कि कहीं एक ऐसे मुल्क में, जो उनके पड़ोसी मुल्क हैं, जहां पे हालात बेहतर हैं, जहां पे इंडिया बेनकाब हो जाता है, वहां पे इंडिया अपनी साजिशें करना शुरू कर देता है। इंडिया को पता है कि बांग्लादेश अब एक ऐसे मोड़ से गुजर रहा है, वहां पे स्टेबिलिटी नहीं है, वहां पे इनकलाब है, वहां पे उनकी जो एक लीडर हुआ करती थी, जिसकी वजह से बांग्लादेश ने क्या कुछ सफर नहीं किया, जिसकी वजह से कितने बंगाली अपनी जान से हारे, जिन्होंने क्या क्या डायरेक्शंस दी अपनी पुलिस को कि ओपन फायर कर दो, वही हसीना वाजिद अब उस मुल्क से फरार हो चुकी हैं और एक दिल्ली में कहीं पनाह लेके बैठी हैं। ये वो चेहरा है इंडिया का, ये वो हरकतें हैं इंडिया की कि कैसे एक उभरता हुआ लीडर जो बांग्लादेश के लिए बात करता था, जो बंगालियों के हकूक की बात करता था, जो वो उस तमाम राइट्स की बात करता था जो बांग्लादेश से जो जहाँ के रहने वाले लोग हैं वहाँ आज दिन तक महरूम है। ये क्यों हो रहा है बांग्लादेश में? क्यों साजिशें बांग्लादेश में रची जा रही हैं? उन तमाम साजिशों के पीछे इंडिया का हाथ है। एक बार फिर भारत एक्सपोज हो रहा है अपनी तमाम चालों से, इंटरनेशनल मीडिया तक इसको कवर कर रहा है, मगर इंडिया, उसको क्या ही पता, उसको क्या ही फिक्र। उसको सिर्फ इतना पता है कि जो हमें चैलेंज करेगा वो हम उसको हटा देंगे। आप हिस्ट्री खोल कर देख लें, पहले हसीना वाजिद के हाथों से और हसीना वाजिद के कंधे पे बंदूक रख के इंडिया इंटरफेयर करता रहा। अब जैसे ही इंडिया को एक अच्छा लीडर मिला जो तालीम रखता था, जो अकल रखता था, जिसको पता था कि मैंने अपने मुल्क की बात करना है, उसको कोई परवाह नहीं थी कि बाकी मुल्कों में क्या हो रहा है, उसको अपने मुल्क को पावरफुल करना था, उसे अपने मुल्क में बेहतरी लानी थी। उसको पता था कि मुझे अपने मुल्क तक वहां जाना पड़ेगा जहां पे मेरे मुल्क को कभी कोई लेके नहीं गया। अब वो जितना जुल्म और जबर था हसीना वाजिद का, अब उसके दौर का इख्तिताम तो बांग्लादेश में हो गया। बांग्लादेश में ना ही हसीना वाजिद वापस जा सकती है और ना ही कोई इंडियन इसकी जगह पे कोई किसी किस्म का कोई फोर्सफुली ऑपरेशन कर सकते हैं। उनको भी समझ आ गया कि हम इस हद तक एक्सपोज हो चुके हैं कि अब बांग्लादेश में लोगों का जो सब्र का पैमाना है वो लबरेज हो चुका है। इतना उभरता हुआ स्टार, इतना अरूज पे पहुंचा वो लीडर, आप उसकी स्पीच देखें, उसके बात करने का तरीका देखें, कोई एक्सट्रीमिज्म बात नहीं थी, कोई इदारों को उकसाता नहीं था, वो
وہ کسی ملک کو اکساتا نہیں تھا, وہ چیلنج کرتا تھا, اس کے سوالات وہ آگے رکھتا تھا. وہ تو پیس میکر تھا, اور اسی کا ہی آپ نے اسی کو خاموش کر دیا. اب اتنا بڑا جنازہ, اتنی دنیا پہنچی, اتنے لوگوں نے اٹینڈ کیا, اس کا جنازہ شاید بنگلہ دیش کی ہسٹری میں اتنا بڑا نہ ہوا. عثمان ہادی ایک لیگیسی چھوڑ کے جا رہا ہے. وہ کل کو لیڈر بن جاتا, بنگلہ دیش کے حالات اچھے ہو جاتے اور انڈیا اس سے متاثر ہوتا. انڈیا کو پلے گراؤنڈ چاہیے کھیلنے کے لیے, ان کو فیلڈنگ چاہیے کھیلنے کے لیے, وہ ہر چیز کو میچ سمجھ کے کھیلتے ہیں اور اگین ہار بھی جاتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں, اب انڈیا ایکسپوز ہو رہا ہے. انڈیا کو پتا ہے کہ اب بنگلہ دیش کے جو لوگ ہیں وہ نہیں رکیں گے. ہم نے وہ پروٹیسٹ دیکھا جب بنگلہ دیش کی جو ینگ جنریشن تھی وہ سڑکوں پہ تھی, حسینہ واجد کے خلاف نعرے لگ رہے تھے. وہی حسینہ واجد, وہی فیملی لیگیسی جس کو لوگ پوچھتے تھے, اب ان کو سمجھ آ گیا کہ یہ ہمارے لیے نہیں ہے. یہ کسی اور ایجنڈا پہ کام کر رہے تھے, یہ کسی اور کے پے رول پہ تھے. وہ پے رول کس کا تھا, وہ ایجنڈا کس کا تھا, وہ انڈیا کا تھا. اب یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ کوئی اور بندہ نہیں کہہ رہا, یہ تو دنیا کہہ رہی ہے. کس کس کو منہ بند کروائیں گے, کس کس کے پیچھے بھاگیں گے, کس کس کو ٹارگٹ کریں گے. انڈیا ایکسپوز ہو رہا ہے, یہ بات ہم بھی جانتے ہیں, آپ بھی جانتے ہیں. دنیا کے محاذ دیکھ لیں, جنگ میں دیکھ لیں, ہم نے مئی کے واقعات اپنے ملک کے ساتھ دیکھے, بنگلہ دیش میں دیکھے, ہر جگہ انٹرفیئرنس کر رہے ہیں, ہر جگہ پکڑے بھی جا رہے ہیں. ایک ایسا سٹار انہوں نے, ایک ایسا لیڈر چپ کر دیا جس کا بہت برائٹ فیوچر تھا. ایسے انقلابی چاہیے اس ایسی قوموں میں جو گزرتی ہیں برے وقتوں سے, جنہوں نے ابھرنا ہوتا ہے, جنہوں نے کچھ کرنا ہوتا ہے. اور یہ اکیلا, یہ شریف عثمان ہادی اکیلا نہیں تھا. ابھی ایسے بہت عثمان ہادی آئیں گے, کس کس کے پیچھے بھاگیں گے, کس کس کا منہ بند کروائیں گے. ابھی تو یہ سٹارٹ ہے. جو بنیاد عثمان ہادی چھوڑ کے جا رہا ہے وہ اکیلا تھا. اب ایسے 100,000 عثمان ہادی آئیں گے جو بنگلہ دیش کے لیے کام کریں گے, جو اس بنگلہ دیش کو اس پورے خطے میں اوپر لے کے جائیں گے. انڈیا پھر کیا کرے گا؟ سوال تو یہ ہے کہ انڈیا پھر کیا کرے گا. انڈیا کس منہ بیٹھے گا, کس منہ گرے گا. گر کے تو وہ اتنے نچلے درجے پہ گر چکے ہیں کہ آج ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم یہ جو آگ لگ چکی ہے بنگلہ دیش میں, جو دلی تک جائے گی, اس کو کیسے روکیں. یہ آگ ہے انقلاب کی, یہ آگ ہے تبدیلی کی جو بنگلہ دیش میں لگ چکی ہے. اب بنگلہ دیش اور بنگالی اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. پاکستان کے ساتھ تقسیم کرنا, 2 ٹکڑوں میں بانٹ دیا, اب سمجھ آتا ہے. چلیں, ماضی میں جو ہوا جو ہو گیا, مگر قومیں تو وہ اچھی ہوتی ہیں جو اپنے حال سے سیکھتی ہیں تاکہ مستقبل بہتر کر سکے. تو یہ سیکھ ہم نے بھی سیکھی اور یہ سیکھ بنگلہ دیش بھی سیکھ رہا ہے. مگر انڈیا ہے اسٹیگننٹ ہے, وہاں کا وہیں کھڑا ہے. ناپذیر ملک ایسے ہی ہوتے ہیں. آج سے پہلے سپر پاور بھی کہا کرتی تھی کہ ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا. وہی سپر پاور اپنے ٹروپس نکال رہی تھی دوسرے ملکوں سے کہ بس بہت ہو گیا. انڈیا اسی پالیسی پہ چل رہا ہے, مگر پھر بھی ہر جگہ رسوا ہی تو ہو رہا ہے. چاہے وہ جنگ کا ماحول ہو, کھیل کا ماحول ہو, محاذ کا ماحول ہو, انقلاب کا ماحول ہو. انڈیا ایک ایکسٹریمسٹ اور ایک ایسی ملک بن چکا ہے جو اسے خود بھی نہیں پتا کہ وہ کس کروٹ بیٹھے. انڈیا کے لوگ نہیں ہوں گے, یہ گورنمنٹ ہے ان کی جو لوگوں کو اکسا رہی ہے, ایسا ایجنڈا ڈال کر, ایسی موویز بنا کر, ایسی وہ کھیل رہی ہے کہ ان کو خود کے بھی نہیں پتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. بٹ سیڈلی انفارچونیٹلی دے آر لوزنگ دا گیم. اور اب جو بنگلہ دیش میں اسپرٹ ہائی ہے اس کو توڑنا, اس کو روکنا اب انڈیا کی بس کی بات نہیں ہے. مائی ہارٹ گوز ٹو عثمان ہادیز فیملی. میں ہی ریسٹ ان پیس. اور بہت سارا ہم کہہ سکتے ہیں کہ انقلاب جو ہے وہ دکھنے میں نظر آ رہا ہے کہ بنگلہ دیش جو ہے اب وہ خطے میں ایک الگ پاور بھی بن سکتا ہے اور اب وہ آگے بھی جا سکتا ہے. انڈیا اس کو نہیں روک سکتا. آئی ہوپ آج کا ویلاگ آپ کو پسند آیا ہو. ہمیں اپنی فیڈ بیک دیجیے گا. کیپ سپورٹنگ اینڈ کیپ واچنگ اپنا وطن. اللہ حافظ. You are watching Apna Watan.